मुन्ना शादी होने पर अंदर से तो बेहद खुश था, लेकिन अनम का सोचकर उसके दिल में किसी कोने में एक हल्की सी अफसर्दगी और हसरत ज़रूर थी कि काश उसकी ज़िंदगी में भी कोई पुरकशिश और खूबसूरत लड़की आती। रुखसती के बाद मुन्ना फूलों से सजी हुई गाड़ी में अम्मा और अपनी बहनों के साथ बैठकर घर की तरफ रवाना हो गया। घर पहुंचने पे अम्मा और बहनों ने तमाम रिवायती रस्में बड़े जोश व खरोश से पूरी की। आयशा और रानी ने एक साथ चहकते हुए बोला, चलो भैया जल्दी से हमारा नेक निकालें। थोड़ी बहुत नोक-झोंक और ज़िद बहस के बाद मुन्ना ने मुस्कुराते हुए बहनों को उनकी नेक की रकम थमा दी। उसके बाद अर्शी और रानी ने अपनी नई भाभी अनम को लेकर दुल्हन के कमरे में चली गईं। जब मुन्ना भी थकन से निढाल आराम करने के लिए कमरे की तरफ बढ़ा तो अम्मा ने आवाज़ दी, मुन्ना, मुन्ना ज़रा इधर तो आओ। अम्मा ने खूबसूरत सा ब्लैक वेलवेट मखमल का बॉक्स मुन्ना के हाथ में थमा दिया। मुन्ना ने उसे खोलकर देखा तो अंदर एक बेहद प्यारी सी सोने की अंगूठी चमक रही थी। अम्मा ने प्यार से कहा, ये दुल्हन की मुंह दिखाई है, तो उसे अपने हाथ से दे देना। मुन्ना वो बॉक्स लेके कमरे में आ गया। वह अनम बेड पर बैठी हुई थी। उसने एक लंबा सा घूंघट निकाल रखा था। मुन्ना में इतनी हिम्मत नहीं हो पा रही थी कि शुरुआत कहाँ से करे और क्या बात करे। काफ़ी देर तक वो खामोशी से एक कुर्सी पर बैठा रहा। फिर बड़ी मुश्किल से हिम्मत मुश्तमा करके बोला, आनम, ये आपकी मुंह दिखाई है। आदम ने खामोशी से हाथ आगे बढ़ाकर बॉक्स ले लिया और खोलकर देखा तो वो सोने की अंगूठी अगरचे बहुत ज़्यादा महंगी नहीं थी, लेकिन नाजुक सी थी और बहुत खूबसूरत। अनम के लबों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट आई। वो घूंघट के पीछे से हल्की सी आवाज़ में बोली, आपने तो मुंह देखा ही नहीं। इस बात पर मुन्ना से ज़ब्त न हो सका। उसके दिल में दबा हुआ राज ज़बान पर आ ही गया और बोल पड़ा, जी, मैंने तो आपको पिछले हफ्ते ही शाजिब के साथ एक रेस्टोरेंट में लंच करते हुए देख लिया था। आनम से तो इस तोहमत पर एक पल भी ज़ब्त न हो सका। उसने अपने जज्बात की रौ में एक ही झटके में अपना भारी कानदार दुपट्टा और लंबा घूंघट पीछे हटाया और दुख और हैरत से बोली, आपने मुझे कब देख लिया? मैं तो शाजिब के साथ कभी घर की दहलीज भी पार नहीं करी। मेरी ऐसी तरबियत हरगिज़ नहीं है। उसकी आवाज़ में एक सच्चे और बाहया इंसान का दुख साफ झलक रहा था। मुन्ना, जो कमरे में दूसरी तरफ शदीद गुस्से और बेजारी के आलम में खड़ा था, उसका ये दो टूक जवाब सुनकर झटके से पीछे मुड़ा, मगर जैसे ही उसकी नज़र अनम पर पड़ी, उसका तो सारा गुस्सा ही हवा में तहलील हो गया और वो वहीं गुमसुम शिद्दत सा खड़ा रह गया। उसका सांस जैसे साइलेंट मोड पे चला गया। वो बिल्कुल सख्ती की हालत में आ गया, क्योंकि सामने जो अनम बैठी थी, वो रेस्टोरेंट वाली कोई मामूली और बेरंग सी लड़की नहीं थी जिसे वो दिल ही दिल में सोच सोच के कुढ़ रहा था। ये तो हुस्न का एक मुकम्मल शाहकार थी। दूधिया रंगत, झील सी गहरी आंखें, बेहद नाजुक नाक नक्श और रुखसानों पर शर्म की हल्की सी सुर्खी। वो हकीकत में किसी परी या शीशे की गुड़िया से कम नहीं लग रही थी। मुन्ना की नज़रें उसके चेहरे पर जमकर रह गईं। उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था कि जिसे वो अपना सबसे बड़ा सिंप्लीफाइड सदमा समझ रहा था, वही उसके मुकद्दर का सबसे खूबसूरत मुआवजा बनकर उसके सामने खड़ी थी। और अपनी सख्त गलतफहमी का एहसास होते ही मुन्ना के कदम जैसे ज़मीन में गड़ गए। वो शर्मिंदगी और सहर अंगेज़ी के इस अनदेखे जज्बे में जकड़ गया। मुन्ना का ज़हन इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो चुका था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, ये सब क्या हो रहा है। वो किस गहरी गलतफहमी में जी रहा था। दिमाग पर सवार इस शदीद उलझन और घबराहट के आलम में वो एकदम कमरे से बाहर निकला और सीधा छत की तरफ भाग गया। अनम ने उसे रोकने की हल्की सी कोशिश ज़रूर की, लेकिन भारी उरूसी लिबास, वज़नी ज़ेवरात और नई नवीली दुल्हन होने के बायस उसके लबों से कोई लफ्ज़ ना निकल सका। वो बस हैरत से उसे जाते हुए देखती रह गई। छत पर पहुंचकर मुन्ना ने खुली और ठंडी हवा में लंबी लंबी सांसें लीं, ताकि वो अपने भारी होते सर को संभाल सके। रात के सन्नाटे में खड़े होकर वो अपने ज़हन में बिखरी हुई तमाम कड़ियाँ जोड़ने की कोशिश कर रहा था। शाजिब का अचानक इतना बेजार होना, शादी से भाग जाना, रेस्टोरेंट में किसी और लड़की के साथ बैठना, फिर अनम का सामने आना, रफ्ता रफ्ता उस पर अब हकीकत का पर्दा उठ रहा था कि शाजिब का चक्कर किसी और लड़की के साथ था
اور وہ گھر والوں کو دھوکا دے رہا تھا، جبکہ انم تو بالکل بے قصور اور پاک دامن تھی۔ غلط فہمی کے بادل چھٹتے ہی منا کا دل ایک عجیب سے اطمینان اور شرمندگی کے ملے جلے احساس سے بھر گیا۔ جب منا کے ذہن میں الجھی ہوئی تمام کڑیاں سلجھ گئی اور سچائی کا پردہ ہٹ گیا تو دل میں شرمندگی اور انوکھا احساس لیے نیچے کمرے کی طرف لوٹا۔ جیسے اس نے کمرے کا دروازہ کھولا، سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دل فرتے جذبات سے لبریز ہو گیا۔ انم ابھی تک بیڈ پر بیٹھی اس کا راستہ تک رہی تھی۔ رات کے اس پہر، شدید تھکن اور نیند کے غلبے کی وجہ سے اس کی آنکھیں اور پلکیں بوجھل ہو رہی تھیں اور بیٹھے بیٹھے اونگ رہی تھی، مگر اپنے شوہر کے انتظار میں اس نے سوئے بغیر ضبط رکھا۔ اپنی ذات کے لیے اتنی عزت اور پرخلوص اہمیت دیکھ کر تو جیسے منا کو پر ہی لگ گئے۔ اس کی تو خوشی کی کوئی حد ہی نہ رہی تھی۔ اس نے آہستہ آہستہ قدم بڑھایا اور نہایت نرمی سے انم سے پوچھا، انم اگر تمہیں بھوک لگی ہے تو بتاؤ، میں تمہارے لیے کچھ لے آتا ہوں۔ سچ تو یہ تھا کہ دن بھر کی تھکن، رسموں کی بھاگ دوڑ اور تناؤ کے بعد انم کا بھوک اور نیند سے برا حال ہو رہا تھا۔ منا نے اس کی حالت کو بھانپتے ہوئے مسکرا کر مشورہ دیا، کیوں نہ ہم دونوں اس وقت باہر چل کر کچھ کھا پی لیں؟ یہ تجویز سنتے ہی انم کی بجھی ہوئی آنکھیں ایک دم چمک آ گئی، اس کا مرجھایا ہوا چہرہ کھل اٹھا۔ اس نے بغیر کوئی وقت گوائے جلدی سے اپنا بھاری عروسی لباس کو تبدیل کیا، پھر دونوں نے گھر کے کسی فرد کو بغیر جگائے بالکل خاموشی سے بائک پر باہر نکل گئے۔ رات کی سنسان سڑکوں پر ٹھنڈی ہوا کی دوش پر بائک چلاتے ہوئے اور اپنی پیچھے اتنی خوبصورت حیا اور مخلص ہم سفر کو محسوس کرتے ہوئے منا کے قدم زمین پر نہیں ٹک رہے تھے۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اللہ تعالیٰ نے اس کے صبر کا بہترین پھل دے دیا ہو اور ماضی کی تمام ذلتوں اور غموں کے بدلے اس زندگی کو بے حساب خوشیوں سے بھر دیا تھا۔ اور 2 دن بعد ولیمے کی تقریب تھی۔ انم نے بڑے لاڈ اور پیار سے منا کے ہاتھ میں ایک معروف سیلون کا کارڈ اور موبائل میں ایک ریفرنس تصویر دکھاتے ہوئے کہا، یہ دیکھیں، آج آپ کو بالکل اسی ہیئر اسٹائل اور لک میں تیار ہونا ہے۔ میں اپنے شوہر کو ولیمے میں سب سے زیادہ خوبصورت اور ہینڈسم دیکھنا چاہتی ہوں۔ منا کی تو حالت یہ تھی کہ وہ انم کی ہر فرمائش یوں مسکرا کر مانتا جیسے اس کی بات اس سر آنکھوں پر۔ اس نے دل ہی دل میں خوش ہوتے ہوئے جواب دیا، جو آپ کا حکم سرکار، آپ کا ہر حکم سر آنکھوں پہ دلہن صاحبہ، آج آپ جیسا کہیں گے بالکل ویسا ہی ہوگا۔ شام کو جب ولیمے کے ہال میں ان کی انٹری ہوئی تو ہال میں موجود تمام لوگوں کی نظریں دونوں پر جا ٹھہریں۔ سب نے دانتوں تلے انگلیاں دبائی حیرت سے دیکھتے ہی رہ گئے۔ سچ مچ ایک بہترین ڈریسنگ، سلیقے سے سیٹ کیے ہوئے بالوں اور بدلی ہوئی لک نے منا کی شخصیت میں ایک ایسا نکھار پیدا کر دیا تھا کہ وہ واقعی کسی ریاست کا شہزادہ ہی لگ رہا تھا۔ ہال کی چہل پہل کے دوران جب انم نے منا کی طرف دیکھا تو اس کے رخساروں پر ایک شرمیلی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے جھکی ہوئی نظروں سے منا کے قریب ہو کر آہستہ سے کہا، سچ بتاؤں، آج تو آپ واقعی میرے خوابوں کے شہزادے لگ رہے ہیں۔ منا نے اس کا ہاتھ دھیرے سے تھاما اور دل کی گہرائیوں سے مسکرا کر بولا، اور یہ شہزادہ صرف اور صرف اپنی اس ملکہ کی وجہ سے مکمل ہوا ہے۔ ان کی اس دلکش جوڑی اور منا کے شاہانہ انداز نے ولیمے کی پوری محفل کو 4 چاند لگا دیے تھے۔ ہر زبان پر بس انہی دونوں کا چرچا تھا۔ اماں اور بہنیں صدقے واری جا رہی تھیں، جبکہ منا کی بدلی ہوئی شخصیت سے سب لوگ مرعوب ہو رہے تھے۔ ایک بے حد حسین لڑکی تھی اور سدرا کے مقابلے میں تو سدرا کا کوئی میچ ہی نہیں تھا۔ انم اس سے کہیں زیادہ ایک حسین لڑکی تھی، اور آج جب وہ سدرا اور انم کو کمپیئر کرتا تو اسے احساس ہوتا کہ اللہ نے انم ہی اس کے حصے میں لکھ کر ساری زیادتیوں کا ازالہ کر دیا ہے۔